अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। खबर की असल खबर के साथ समीर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम दो चीज़ों पर बात करेंगे। एक तो सिंध में मजबूत तरीन सिस्टम की जो किसी को भी खातिर में नहीं लाता। दूसरा, हम बात करेंगे कस्टम के मेगा करप्शन स्कैंडल की कि उसमें क्या पेशरफ्त हुई है। बात करें सिंध में मजबूत सिस्टम की, तो ये किसी से ढका छुपा नहीं है कि सिंध में मजबूत सिस्टम चल रहा है, जो कि पुलिस में भी चल रहा है, एसबीसीए में भी चल रहा है और दीगर इदारों में भी मजबूत तरीन सिस्टम चल रहे हैं। ऐसा ही एक किस्सा हुआ है कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में 5 रोज से एक आवाज़ गूंज रही थी कि सीएम साहब की फाइल है, सीएम साहब की फाइल है, और आवाज़ गूंजती रही। डीजी एसबीसीए यासीन शर हैं, उसके अलावा किसी के कानों पर भी जूं नहीं रहेंगी, क्योंकि गैर कानूनी और कानूनी तामीरात के जंगल को सिस्टम कंट्रोल करता है और सिस्टम चलता है पैसे से। जब 2 महीने या महीने में बाकायदगी से पैसे आगे मुबैना तौर पर वजीरों, मुशीरों और इनके चेलों तक पहुंचाते हैं तो फिर वसूली भी एडवांस करते हैं, चाहे आगे कितना ही तुज़म खान क्यों ना हो। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में 4 रोज कबल जाम शोरों की एक फाइल मौसूल होती है जिसका अप्रूवल दरकार होता है। वैसे तो एसबीसीए में पहुंचने वाली फाइल्स का अंबार महीनों सालों ऐसे ही धूल चाटता रहता है, मगर ज़राए के मुताबिक इस फाइल के पीछे चीफ मिनिस्टर सिंध सैयद मुराद अली शाह का नाम था और डीजी एसबीसीए यासीन शर को भी कॉल मौसूल हो चुकी थी। यह फाइल फौरी तौर पर अप्रूव कर भिजवा दें। फाइल तो अंबार में से ढूंढ ली गई, मगर मंजूरी करने वालों को कैसे राजी किया जाए, यह मुश्किल मरहला था, क्योंकि यहाँ पर सिस्टम काम करता है जो फैसल मेमन से लेकर वज़रा और आला सियासी क़यादतों और ब्यूरोक्रेसी तक करोड़ों रुपए माहाना मुबैना तौर पर पहुँचाता है। जबकि एक और बात बताऊं, शहजाद आराई 14 ग्रेड का एक अफसर है, उसकी इजाज़त के बगैर कागज़ का एक टुकड़ा भी इधर से उधर नहीं होता। तो फिर ये तो पूरा केस था, सीएम का ज़रूर नाम जुड़ा हुआ था, लेकिन इसके नीचे पैसों के पहिए नहीं लगे हुए थे। वक्त गुजरने लगा, एक रोज़ गुजर गया, सीएम की फाइल का प्रेशर बढ़ने लगा और डीजी यासीन शर की भी परेशानी में इजाफा होने लगा, लेकिन सिस्टम के कान पर जूं भी न रहेंगी। दोबारा जिम्मेदारों ने बड़ी बैठक लगाई, जाम शोरों वाली फाइल मंजूर करनी है, मगर सिस्टम ने लाल झंडी दिखा दी। अभी रहने दें, बाद में देखते हैं। 2-3 रोज गुजर जाने के बाद सीएम हाउस ने फाइल का स्टेटस मालूम किया तो सिस्टम का जवाब आया कि वजीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह से बात की जाए। ये सुनना था कि ज़राए बताते हैं सीएम साहब का पारा हाई हो गया। सिस्टम का तो कुछ न बिगाड़ा जा सका, न ही जाम शोरों वाली फाइल अप्रूव हुई, लेकिन कमाल और हैरत अंगेज बात यह है, 14 ग्रेड के शहजाद आराई को, जो कि बिल्डिंग इंस्पेक्टर हैं, उनको मुअत्तल कर दिया। कमाल की बात तो यह है कि शहजाद आराई गुज़िश्ता 4 माह से आबाद के किसी केस में मुअत्तल ही थे और लाइल्मी की हद यह है कि मुअत्तल अफसर को दोबारा मुअत्तल किया गया, लेकिन बिगड़ा कुछ भी नहीं। आज भी उसी का सिक्का एसबीसीए में चल रहा है और इसीलिए कहते हैं मुंह खाए तो आंख शर्माए। अब हम बात करेंगे कस्टम के मेगा करप्शन केस की। आज रिमांड खत्म हो रहा है गिरफ्तार कस्टम अफसरान यावर अब्बास और तारिक महमूद का।
FIA ذرائع کے مطابق دوبارہ ریمانڈ لیا جائے گا کیونکہ بہت ساری باتیں پوچھنی ہیں، بہت سے افسران جو ہیں وہ مفرور ہیں، کیونکہ صرف عامر تھیم نے 2 روز قبل بھی جو ہے وہ تفتیش جوائن کی تھی، اور آج بھی وہ دوبارہ جو پہنچے تھے وہاں پر FIA کے دفتر، اور انہوں نے اپنا بیان قلم بند کرایا۔ FIA کے ذرائع کا کہنا ہے کہ طارق محمود کے انکشاف کے اوپر کہ جو کلیکٹر کسٹم، سابق کلیکٹر کسٹم عامر تھیم جو کہ مقدمے میں نامزد بھی ہیں، ان کو انہوں نے تقریباً 1 سے 1.5 ماہ میں، یعنی تقریباً ان کو آئے ہوئے ہی 1.5 پونے 2 ماہ ہوئے تھے، اس میں انہیں 500 تولہ سونا جو ہے بطور رشوت جو ہے وہ دیا تھا۔ FIA ذرائع کا کہنا ہے کہ کلفٹن میں جیولر شاپ پہ چھاپے بھی مارے گئے اور وہاں سے بے نامی 200 تولے کی رسیدیں بھی برآمد کر لی گئی ہیں، اور کچھ اور بھی 300 تولے کی رسیدوں کی تلاش جاری ہے۔ وہ جیولر کو بھی اب تفتیش کا حصہ بنایا جائے گا، اور طیب جو کہ مین کیریکٹر تھا کسٹم پریونٹیو کے اینٹی اسمگلنگ آرگنائزیشن کا، وہ غائب ہے۔ اس کے گھر پہ بھی چھاپا مارا گیا تھا اور وہ گھر سے نہیں ملا، لیکن اس کے گھر سے کچھ جیولری باکس ملے ہیں جن کی رسیدیں وغیرہ بھی طلب کی گئی، وہ نہیں ہے۔ معلوم یہ چلا ہے کہ وہ ملک سے باہر چلا گیا، لیکن تصدیق اس کی بھی نہیں ہے۔ اب تک عثمان باجوہ نے اطلاعات یہ ہیں کہ عدالت، لاہور کی عدالت سے اپنی ضمانت، عبوری ضمانت کروائی ہے، اور ثاقب سعید کا کوئی علم نہیں ہے کہ وہ ملک میں ہیں یا بیرون ملک چلے گئے ہیں، یہاں ان کا ابھی تک کوئی پتہ نہیں چلا، نہ تصدیق ہو سکی ہے۔ اب جو یہ سونے کا، اس سونے کے جو رشوت کی صورت میں دیا جاتا تھا، اس میں کئی افسران کے نام بھی ہیں، ان کے بارے میں بھی چھان بین کی جا رہی ہے۔ اسمگلنگ میں جو گاڑیاں استعمال ہوتی تھیں ان کی بھی فہرستیں اب مرتب کی جا رہی ہیں، کن کن اسمگلر سے یہ پیسے لیتے تھے۔ میں آپ کو بتاؤں، میں پچھلے پروگرام میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ کسٹم انٹیلیجنس کے کون کون افسران جو تھے، جو چھالیہ چیمپئن ہیں یا ڈیزل چیمپئن ہیں، ان کسٹم انٹیلیجنس کے تمام افسران کو دوبارہ وہاں سے ہٹا کر ان کا تبادلہ کر کے انہیں کسٹم انفورسمنٹ کسٹم ہاؤس بھیج دیا گیا۔ ان میں 17 گریڈ کے SPS جمال ضیاء ہیں، ان کا بھی تبادلہ کر دیا گیا ہے۔ PO حسن سردار، ظہیر احمد، زبیر بھٹی، عاصم نواز اور زبیر رانجھا جو ہیں، ان کو کسٹم انفورسمنٹ کسٹم ہاؤس جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیا گیا ہے۔ کسٹم انٹیلیجنس میں تو انہوں نے بڑے مزے کر لیے۔ اب یہاں پر چیف کلیکٹر، ایماندار چیف کلیکٹر یعقوب ماکو بیٹھے ہیں۔ یہ ان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے کہ یہ اب ایک بار پھر ان کے پاس آئے ہیں۔ اب دیکھیں کہ ان افسران کو کیا پروٹوکول ملتا ہے، کس طریقے کی اب یہ پوسٹنگ حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں یہاں، یا پھر انہیں کھڈے لائن ہی رہنے دیا جائے گا۔ اس پروگرام کے ساتھ سمیر قریشی کو اجازت دیجیے، مزید انکشافات آپ کے سامنے لائیں گے۔ اللہ نگہبان۔ Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر۔